मैं टिक टॉक के खिलाफ था जब ये शुरू में आई थी, तो बच्चे बच्चियां इसके ऊपर जो है वो वीडियो बना रहे ना, इसको अच्छा नहीं समझता था। मैं समझता था कि ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे बेहयाई हो रही है। लेकिन जब ये प्लेटफॉर्म थोड़ा और बेहतरी की तरफ गया तो फिर मुझे समझ आई कि भाई ये तो बिजनेस का जरिया है। लोग सोशल मीडिया को जिस हिसाब से भी यूज कर रहे हैं उनको उस हिसाब से यूज करने हैं। आप उसको पॉजिटिव वे में यूज करें, उससे बिजनेस करें। अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए तमाम सोशल मीडिया पेजेस को हम लोग इस्तेमाल करते हैं। आपने बात की है गाड़ियों की, 2018-19 में जब हमने टिकटॉक अकाउंट बनाया तो स्टार्ट में क्योंकि हमें इतना आइडिया नहीं था कि हमने बिजनेस यहाँ पे कैसे करना है। गाड़ियां हमारी 5-7 दोस्त इकट्ठे होते हैं तो 444 गाड़ियां सबसे पहले इस्लामाबाद रावलपिंडी में हमारे पास थी बड़ी गाड़ियां, तो वो थी भी कोई 15-20 गाड़ियां हम सारे दोस्तों के मिला। वो जब कहीं कोई फंक्शन होता था या कोई मीटिंग में इकट्ठी होती थी गाड़ियां तो वीडियो क्लिप लगाया तो वो शुरू में ही वायरल हो गई, वो मिलियन में उस वक्त व्यूज गया। मैंने देखा, मैंने कहा यार ये कोई स्टेटस नहीं है इस तरह की वीडियो, क्योंकि लोगों के कमेंट्स जो है ना मेरे बारे में थोड़े डिफरेंट होना शुरू हो गए थे। लोगों की राय और थी और चीजें और प्रैक्टिकल कुछ और था, ओरिजिनल कोई चीज और थी, लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर ऐसे दिखाया जा रहा था जैसे मैं को बड़ा डॉन हूँ। नासिर साहब, आप तो सोशल मीडिया के बड़े मुखालिफ थे और बड़े नाकिद थे, और आजकल आप सोशल मीडिया पर मुकम्मल छाए हुए, इसकी क्या वजह है? और आपकी मैं काफी अरसा पहले मैं आपकी वीडियोस देखता था, बड़ी बड़ी लंबी कतारें गाड़ियों की, 2018 की बातें मैं कर रहा हूँ जब लोगों का इसकी तरफ ख्याल नहीं था, और आज तो लोग उसकी वजह से बड़े मशहूर हो रहे हैं। शायद साहब सोशल मीडिया के मैं उस तरीके से खिलाफ नहीं था, क्योंकि मेरे पास भी देखे ना जहाँ पे हर बंदा अपनी अपनी स्टेज के ऊपर सीख रहा होता है। ठीक है, मैं टिकटॉक के खिलाफ था जब ये शुरू में आई थी, तो बच्चे बच्चियां इसके ऊपर जो है वो वीडियो बना रहे नाच करने के, तो मैं इसको अच्छा नहीं समझता था। मैं समझता था कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे बेहयाई हो रही है। लेकिन जब ये प्लेटफॉर्म थोड़ा और बेहतरी की तरफ गया तो फिर मुझे समझ आई कि भाई ये तो बिजनेस का जरिया है। आप छोड़ दे लोग क्या कर रहे हैं, लोग सोशल मीडिया को जिस हिसाब से भी यूज कर रहे हैं उनको उस हिसाब से यूज करने हैं। आप उसको पॉजिटिव वे में यूज करें, आप उससे बिजनेस करें। तो फिर उसके बाद हम सोशल मीडिया के ऊपर आए, फिर एवरी टाइम बैठे रहते हैं, नॉलेज भी है, एक्सपीरियंस भी है, अल्लाह पाक ने बात करने का भी एक फन दिया है। तो अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए तमाम सोशल मीडिया पेजेस को हम लोग इस्तेमाल करते हैं। बाकी आपने बात की है गाड़ियों की, 2018-19 में जब हमने टिकटॉक अकाउंट बनाया तो स्टार्ट में क्योंकि हमें इतना आइडिया नहीं था कि हमने बिजनेस यहाँ पे कैसे करना है, तो मेरे उस वक्त 7 दोस्त काम करते थे, तो उन्होंने कुछ गाड़ियां हमारी 5-7 दोस्त इकट्ठे होते हैं तो 444 गाड़ियां सबसे पहले इस्लामाबाद रावलपिंडी में हमारे पास थी बड़ी गाड़ियां, तो वो थी भी कोई 15-20 गाड़ियां हम सारे दोस्तों के मिला के। तो वो जब कहीं कोई फंक्शन होता था या कोई मीटिंग में इकट्ठी होती थी गाड़ियां तो वीडियो क्लिप लगाए मेरी आईटी टीम ने, तो वो शुरू में ही वायरल हो गई, वो मिलियन में उस वक्त व्यूज गए थे। तो फिर उसके बाद जब मैंने देखा, मैंने कहा यार ये कोई स्टेटस नहीं है इस तरह की वीडियो, क्योंकि लोगों के कमेंट्स जो है ना मेरे बारे में थोड़े डिफरेंट होना शुरू हो गए थे। लोगों की राय और थी और चीजें और प्रैक्टिकल कुछ और था, ओरिजिनल कोई चीज और थी, लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर ऐसे दिखाया जा रहा था जैसे मैं को बड़ा डॉन हूँ या बहुत कोई बड़ा खरबपति इंसान हूँ और इतनी बड़ी गाड़ियां ये मेरी हैं। तो मैंने फिर जो है वो खत्म करवा दी, वो बल्कि सारी वीडियो ही हमने डिलीट करवा दी। मैंने कहा नहीं यार ये तकब्बर वाली साइड पे इस तरह की चीजें लेके जाती है। और दूसरा, मैं जो यंग हमारे लोग देखने वाले हैं टिकटॉक, यंग बच्चे, उनको मैं अट्रैक्ट करके मैंने क्या करना है गाड़ियां दिखा के, तो मैं ओरिजिनल चीज के ऊपर आया। मैंने अब सोशल मीडिया के ऊपर लोगों को मोटिवेशन देना शुरू की है। मैंने अब बिजनेस के अपना बिजनेस जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर दिखाया है। तो आइंदा भी मेरी विश यही है कि मैं कोई ऐसे सदका जारिया के तौर पे ऐसी मोटिवेशन, ऐसी चीजें सोशल मीडिया के ऊपर शेयर किया करूं कि जिससे किसी का फायदा हो, बजाय इसके कि एक बच्चा जो है वो किसी की बड़ी गाड़ी देख के वो इस ज्यादा उसका फैन हो जाए कि वो कुछ भी गलत काम करके बड़ी गाड़ी लेने का। नासिर साहब, मैं आपको बताऊं कि ये जो टिकटॉक प्लेटफॉर्म है ये पहली दफा टीचिंग के लिए इस्तेमाल किए जाने के लिए बनाया गया था। ठीक है, तो इसके बाद आपने जिस तरफ आप गए तो आप इसकी असल की तरफ गए। अच्छा, थोड़े सी आपने इसी गुफ्तगू के अंदर बयान किया कि बिजनेस के तौर पे इस्तेमाल करना चाहिए। आप ये बताएं कि जो सुनने वाले हैं उनको कहां से पहला कदम उठाना चाहिए और नए सरमायाकार जो है वो कौन सी गलती कर बैठते हैं? दो डिफरेंट क्वेश्चन है शाह साहब आपके, कि जो नए लोग बिजनेस की तरफ जाना चाह रहे हैं
بہت سارے لوگ کمنٹس کے اندر مجھے بھی میسج کرتے ہیں کہ ناصر بھائی ہمیں کون سا کاروبار کرنا چاہیے اور اس کاروبار کے لیے کتنا پیسہ چاہیے. تو میں وہاں پہ یہی موٹیویشن دیتا ہوں کہ بھائی سب سے پہلے تو آپ یہ سوچیں کہ آپ خود کیا کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ ایک بچہ مجھ سے کوشچن کرتا ہے کہ سر مجھے کون سا کاروبار کرنا چاہیے, تو میں اس کو کہتا ہوں کہ بھائی دنیا کے اندر 3 بڑے بزنس ہیں. پہلے نمبر کے اوپر آپ کا فارماسیوٹیکل کا بزنس ہے, سیکنڈ نمبر کے اوپر آپ کا ریئل اسٹیٹ بزنس ہے, تھرڈ نمبر کے اوپر آپ کی ویپن کا جتنی بھی ٹریڈ ہوتی ہے یہ بزنس ہے. ٹھیک ہے. اب اگر میں کسی بندے کو کہتا ہوں کہ آپ فارماسیوٹیکل بزنس کرو تو وہ کہیں بھائی میری تو اتنی ایجوکیشن ہی نہیں ہے تو میں کیسے کر سکتا ہوں. تو پہلے یہ سوچنا چاہیے, جو بندہ بھی یہ سوچ رہا ہے کہ مجھے کوئی کاروبار کرنا چاہیے, پہلے تو سب سے پہلے اس کو جاب اور بزنس میں فرق سمجھنا چاہیے, بزنس کی موٹیویشن لینی چاہیے, اپنا مائنڈ بنانا چاہیے کہ میں نے بزنس کرنا ہے. وہ ایک بندے سے سوال کیا نا انہوں نے کہ بھائی بزنس کون سا کرنا چاہیے, اس نے کہا بزنس کون سا نہیں کرنا چاہیے, بزنس کرنا چاہیے. کون سی والی جو چیز ہے وہ آگے جا کے آپ کو خود پتا چل جائے. تو پہلے بزنس کا مائنڈ بنانا چاہیے, پھر یہ سوچنا چاہیے کہ میں کون سا کام کر سکتا ہوں, پھر یہ سوچنا چاہیے کہ مجھے کون سا کام پسند ہے. جو کام پسند ہے, میرا ایک فکر ہے نا کہ اگر آپ کا شوق آپ کا ذریعہ معاش بن جائے تو آپ دنیا کے خوش قسمت ترین انسان. بالکل بجا فرمایا آپ نے. اچھا ایک چیز بڑی لوگ ریلیکٹنٹ رہتے ہیں, وہ آگے نہیں بڑھتے, ان کو یہ لگتا ہے کہ اس حد تک اماؤنٹ پاس ہوگی تو بزنس شروع کرنا ہے. کتنی اماؤنٹ ہونی چاہیے تو بزنس شروع ہو سکتا ہے؟ شاہ صاحب دنیا کے اندر جتنے بھی بزنس ہیں ان کو شروع کرنے کے لیے سٹارٹ میں کوئی اماؤنٹ نہیں چاہیے ہوتی. یا آپ یہ کہہ لیں کہ بہت سارے ایسے بزنس ہیں جن کو شروع کرنے کے لیے آپ کو انویسٹمنٹ نہیں چاہیے ہوتی. آپ کو یہ سوچنا چاہیے یہ بزنس شروع کرنا کیسے. ٹھیک ہے. تو ایکسپیرینس پہلے ضروری ہے, پہلے انویسٹمنٹ ضروری ہے. ایجوکیشن تو خیر بالکل نارمل سی بات ہے. ایک بچہ جس کو تھوڑے بہت انگلش پڑھ لکھ سکتا ہو اور اردو اس کو پڑھنا آتی ہو, تھوڑے بہت میتھ کے جو نارمل جو مڈل کلاس تک کے سوال جواب ہیں یہ اس کو آنے چاہیے بزنس کے لیے. اس سے زیادہ ایجوکیشن کی میں نہیں سمجھتا کہ بزنس میں ضرورت ہو. اچھا بزنس میں اگر کوئی بندہ, جیسے آپ نے 3 چیزوں کے نام گنائے, اگر آپ کی ہی فیلڈ میں ریل اسٹیٹ میں بندہ آتا ہے تو کیا اس کو پلاٹ لینا چاہیے, گھر لینا چاہیے, کسی کمرشل چیز کی طرف آنا چاہیے, زرعی زمین لینی چاہیے, کون سی چیز کو چوز کرنا چاہیے جس کا آنے والے دنوں میں بہتر ریزلٹس آ سکتے ہیں؟ شاہ صاحب ریئل اسٹیٹ کے بزنس کرنے میں اور انویسٹمنٹ کرنے میں فرق ہے. اگر کوئی بندہ ریئل اسٹیٹ کو سیکھ کے اس کو ایز اے پروفیشن چوز کرنا چاہ رہا ہے بہت اچھا ہے, لیکن اس کے لیے سٹارٹ میں آپ کو جو ہے وہ شروع سے اسٹرگل کے ٹائم گزارنا پڑے گا. آپ اس کو سیکھنا پڑے گا, کوئی اس کے لیے انویسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. جب آپ کام سیکھ جائیں گے, کسی کے پاس رہ کے آپ کام سیکھ سکتے ہیں, آپ اس کو جو ہے وہ ایز اے پروفیشن چلا سکتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اس کے بارے میں تھوڑا بہت آپ کو نالج ہونا چاہیے, اور پھر آپ ایسی انویسٹمنٹ کریں. اس میں بہت ٹائپ کی انویسٹمنٹ ہے. آپ پلاٹ لے کے مختلف ہاؤسنگ سوسائٹیز کے اندر رکھ دیں اور جب اچھی پرائس ملے اس کو سیل کر دیں. آپ ایک کمرشل, اگر بڑی انویسٹمنٹ ہے تھوڑی, آپ ایک کمرشل پلازے کا پلاٹ لیں, اس کے اوپر کمرشل پراپرٹی بنائیں, اس کو رینٹ آؤٹ کر دیں. آپ 2-4 گھر بنا کے ان کو رینٹ آؤٹ کر دیں. آپ مختلف کسی جگہ کے اوپر کوئی اپارٹمنٹ پرچیز کر کے ان کو پر ڈے کے حساب سے یا پر منتھ کے حساب سے رینٹ آؤٹ کریں. تو یہ 3-4 کیٹیگریز کے اندر اس میں انویسٹمنٹ آتی ہے. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو بندہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے اس کا بجٹ کتنا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ مستقل مزاجی جو ہے آپ کے ایکسپیرینس کے بعد اس کا کتنا عمل دخل ہے کسی بھی بزنس کی کامیابی میں؟ مجھے اگر کوئی بندہ یہ کہے کہ 100 میں سے آپ کتنے نمبر دیں گے تو میں 90 نمبر جو ہے وہ دوں گا مستقل مزاجی کو. اگر آپ کے اندر مستقل مزاجی ہے آپ کسی بھی کاروبار میں کامیاب ہو سکتے ہو. اگر آپ کے پاس مستقل مزاجی نہیں ہے, آپ لاکھ ٹکرے مارو, آپ بہت بڑی سے بڑی انویسٹمنٹ کسی کاروبار کے اندر ڈال دو, بہت جلدی جو ہے فلاپ ہو جاؤ. ناصر صاحب وہ کیا کہتے ہیں کہ آپ لگ چکی ہے طلب جیت کی. جی اب خود کو آگ میں جوڑ دیں. کیا بات ہے. ٹھیک ہے. وہ ٹھوکریں کہتی ہیں کہ مارا جائے گا, حوصلے کہتے ہیں دیکھ لیں. بہت شکریہ جی, آپ نے ہمیں بہت ٹائم دیا. سچی بات یہ ہے کہ تشنگی, طلب, پیاس, حسرت ابھی موجود ہے اور انشاءاللہ ان سے بار بار ہم
इनसे टाइम इनका कीमती लेते रहेंगे। इनकी बहुत सारी वीडियोस जो हैं वो बहुत सारे नौजवानों की जिंदगियां जो हैं वो तब्दील करने में इंतहाई बेहतर साबित भी हुई है। हमने बहुत सारी और भी बातें करनी थी इनकी एकेडमी के हवाले से, इनके जो लोग हैं कामयाब हुए हैं उनके हवाले से, लेकिन अब काफी वक्त हो गया है। फिर एक दफा इनकी खिदमत में हाजिर होंगे, इनसे गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच।